अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश निसार। नाज़रीन, जैसे कि हम अपने पहले प्रोग्राम्स में तालीम के शोबे की कारकर्दगी पर बात कर चुके हैं और ये बात सामने आई है कि तालीम की शरह और मायार तालीम में बेहतरी के लिए जंगी बुनियादों पर काम करने की ज़रूरत है। इसी ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए न सिर्फ हुकूमत बल्कि निजी तालीमी इदारे भी तालीम के फ़रोग़ के लिए अपनी सतह पर कोशिश कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम में तालीम के फ़रोग़ के हवाले से खुसूसी रिपोर्ट शामिल है, लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि आज मेरी धरती मेरी दुनिया में क्या ख़ास खबरें और रिपोर्ट्स शामिल हैं। डॉक्टरों के मुबैना गलत इलाज के बायस 8 साल बच्ची की आंखें बाहर निकल आईं। बाप ने इलाज के लिए 2.5 लाख रुपए में खुद को गिरवी रख दिया। कोयटा के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर्स की गुज़िश्ता 1.5 माह से जारी हड़ताल के सबब मरीज मुश्किलात का शिकार। रहीम खान में 2 मोटरसाइकिलें आपस में टकरा गईं, 3 अफराद जाम भाग, 2 जख्मी हो गए। और तालीम के फ़रोग़ के लिए निजी सतह पर स्कूल कायम कर दिया गया। उस शरीफ की बस्ती भटिया के मकीनों के चेहरे खुशी से जगमगा उठे। नाज़रीन, आज मेरी धरती मेरी दुनिया में पेश की जाने वाली खबरों और रिपोर्ट्स की एक झलक आपने देखी और अब खबरें तफसील के साथ। डॉक्टर्स के मुबैना गलत इलाज के बायस 8 साल बच्ची की आंखें बाहर निकल आईं। बाप ने बेटी के इलाज के लिए खुद को 2.5 लाख रुपए में गिरवी रख दिया। चन्योट के नवाही गांव के अलायार की 8 साल बेटी जवेरिया की आंखों में 4 माह कबल अचानक दर्द हुआ। उसे चन्योट के माहिर अमराज चश्म के पास ले जाया गया, जहां 1 माह मुसलसल इलाज के बाद डॉक्टर ने उन्हें फैसलाबाद एलाइड हॉस्पिटल रेफर कर दिया। बाद में चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर मुंतकिल कर दिया गया। चिल्ड्रन अस्पताल में 4 दिन तक उसकी आंखें ठीक रहीं। 5वें दिन दोबारा दर्द होने पर बच्ची की आंखों में कतरे डाले गए। 6ठे दिन जवेरिया की दोनों आंखें बाहर निकल आईं। जवेरिया के वालिदैन ने इल्जाम लगाया कि डॉक्टर ने बच्ची का इलाज करने के बजाय उनसे तमाम कागजात छीनकर उन्हें अस्पताल से निकाल दिया। अलायार ने अपनी बेटी के इलाज के लिए पैसों का इंतजाम करने के लिए इलाके के जमींदार के पास खुद को 2.5 लाख रुपए में गिरवी रख दिया है। कोयटा के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर्स की जानिब से गुज़िश्ता 1.5 माह से जारी हड़ताल के सबब मरीजों को मुश्किलात का सामना है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से सूबे मुख्तलिफ इलाकों से अगवा होने वाले 3 डॉक्टरों नसीम बलोच, दीन मोहम्मद मरी और मोहम्मद अकबर की अदम बाजियाबी के खिलाफ गुज़िश्ता 1.5 माह से सरकारी अस्पतालों से अपनी ड्यूटियों से बाइकआउट करते हुए हड़ताल पर हैं, जिसके बाद कोयटा के अलावा दीगर इलाकों से रोजाना आने वाले हजारों मरीजों को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। जबकि डॉक्टर्स का कहना है कि वो अगवा होने वाले डॉक्टरों की बाजियाबी तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे। रहीम खान में 2 मोटरसाइकिलों के तसादुम में 3 अफराद जाम भाग और 2 जख्मी हो गए। हादसा बस्ती पीरा शहीदा के करीब हुआ। दर्शन और मुनव्वर मौके पर जाम भाग हो गए। दोनों बस्ती रईस दोस्त मोहम्मद के रहने वाले थे। जख्मियों को शेख जायद अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां कजाफी कॉलोनी का मुजाहिद भी दम तोड़ गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, अब आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब और नजर डालते हैं वहाँ की अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर। ठट्टा के साहली इलाके शाहबंदर में गैस्ट्रो के सबब एक 5 साल बच्ची और एक 50 साल शख्स हलाक हो गया। ठट्टा के इलाकों शाहबंदर यूसी जुगनू जलबानी और यूसी लाड़ियों से 50 के करीब अफराद को सिविल अस्पताल चोर जमाली लाया गया है, जो गैस्ट्रो में मुब्तला हैं। अस्पताल में दवाओं की शदीद किल्लत है, जिसकी वजह से मजीद अमवात का भी खदशा है और इसी वजह से काफी मरीज सिविल अस्पताल में मुंतकिल कर दिए गए हैं। वाज़ेह रही कि गैस्ट्रो की बीमारी गुज़श्ता हफ्ते होने वाली तूफानी बारिशों के बाद जमा होने वाले बरसाती पानी की वजह से फैली है। उमरकोट में अलग अलग वाक़यात में मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल और 4 खवातीन को जख्मी कर दिया। गांव साईं बख्श मंगरियों में फसल की बचत की रकम मांगने पर जमींदार साईं बख्श मंगरियों और उसके बेटे अली अहमद उर्फ सदूरू मंगरियों ने फायरिंग करके किसान हरचंद ओट को कत्ल कर दिया, जबकि 3 अफराद तिलजा, मारूबत, राजबाई और पुलिस जख्मी हो गए। बाद में इन्हीं कातलों ने उमरकोट शहर में रिक्शा ड्राइवर लोनो बहील पर फायरिंग कर दी, जिसके बायस लोनो बहील शहीद जख्मी हो गया, जिसे हैदराबाद मुंतकिल किया जा रहा था कि उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल उमरकोट में डॉक्टरों की जानिब से पोस्टमार्टम में ताखीर के बायस ओट बरादरी के मुश्तिल अफराद ने मकतूल हरचंद ओट की नाश लेकर प्रेस क्लब उमरकोट के सामने धरना दिया और टायर जलाकर सड़क ब्लॉक कर दी, जिसके बायस उमरकोट से मीरपुर खास, समारो कंडरी और दीगर शहरों की जानिब जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। दूसरी जानिब उमरकोट पुलिस ने मकतूल हरचंद ओट के कत्ल की FIR जमींदार साईं बख्श मंगरी और उसके बेटे अली अहमद उर्फ सदूरू मंगरियों के खिलाफ दाखिल करके जमींदार साईं बख्श मंगरियों को गिरफ्तार कर लिया है। लाड़काना में बिजली की बंदिश के खिलाफ शहरियों का एयरपोर्ट रोड पर एहतजाज, 2 घंटे ट्रैफिक मुअत्तल।
مظاہرین خالق کالونی میں 2 روز سے بجلی کی بندش پر احتجاج کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ خالق کالونی میں گزشتہ 2 دن سے ٹرانسفارمر جل جانے کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہے، جس کی متعلقہ حکام کو بار بار شکایت کی گئی ہے، لیکن ان کی جانب سے کوئی بھی نوٹس نہیں لیا جا رہا اور نہ ہی ٹرانسفارمر تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس حکام موقع پر پہنچ گئے۔ ایس پی او حیدری ارشاد بھٹو نے علاقے کے مکینوں سے مذاکرات کی اور احتجاج ختم کرا دیا۔ سانگڑ میں ڈی سی او رسول بخش کی سربراہی میں ضلع بھر کے افسران کا اجلاس، کارکردگی بہتر کرنے کی ہدایات جاری کی۔ اجلاس میں سی بی آر کے افسران نے بتایا ہے کہ سیل ٹیکس کی مد میں ان کو سانگڑ سے بہت کم ریونیو مل رہا ہے، جس پر ڈی سی او رسول بخش نے تمام افسران کو ہدایت کی ہے کہ آج کے بعد کسی بھی سرکاری بل کی ادائیگی سے قبل اس میں سے سیلز ٹیکس کی کٹوتی کر لی جائے گی، جس پر محکمہ ایجوکیشن ورکس کے افسران کا کہنا تھا کہ ہم ہر بل کی ادائیگی سے قبل سیلز ٹیکس کاٹ کر محکمہ کے خزانے میں خود بخود جمع کروا دیتے ہیں۔ انہوں نے سی بی آر کے عملے کی جانب سے عدم تعاون کی شکایت کی، جس پر ڈی سی او رسول بخش نے سی بی آر کے عملے کو ہدایت کی ہے کہ وہ بھی ضلعی افسران کے ساتھ تعاون کرے، اگر کوئی شکایت ہوئی تو اس کا ازالہ کریں گے۔ کندکوٹ سول اسپتال میں محکمہ صحت کی جانب سے 3 روزہ فری میڈیکل اینڈ سرجیکل کیمپ کی افتتاحی تقریب ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر صنعت و پیداوار میر ہزار خان بجرانی تھے۔ وفاقی وزیر نے اپنے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ضلع میں صحت، تعلیم اور امن و امان کا اہم مسئلہ ہے۔ ضلع میں روزانہ قبائلی تنازعات کی آڑ میں معصوم لوگوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس اپنا قبلہ درست کرے اور مقدمات میں نامزد قبائلی افراد اور وڈیروں کو گرفتار کرے۔ اس موقع پر ای ڈی او صحت آغا نور احمد نے کہا کہ کندکوٹ سول ہسپتال میں ہیپاٹائٹس، ٹی بی، تھیلیسیمیا اور ڈائلسس مشین سے مریضوں کا علاج ممکن بنایا گیا۔ فری میڈیکل کیمپ میں سینکڑوں افراد کا علاج اور آپریشن کیا گیا۔ وفاقی وزیر محنت و افرادی قوت سید خورشید احمد شاہ نے کہا ہے کہ این آر او کا قصہ دفن ہو چکا ہے، اس پر کسی کو سیاست چمکانے کی ضرورت نہیں۔ سکر ہائی کورٹ بار کے 9 منتخب عہدیداران کی جانب سے دیے گئے زہرانے سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ این آر او کا قصہ دفن ہو چکا ہے، اس پر کسی کو بھی سیاست چمکانے کی ضرورت نہیں، اور ویسے بھی اس وقت ملک میں افہام و تفہیم کی فضا کو بہتر کرنے کی بے حد ضرورت ہے، اور سیاست دانوں کا کام ملک کو چلانا ہے۔ حکومت اور عدلیہ اپنے دائرے میں رہ کر کام کرے۔ تقریب کے اختتام پر وفاقی وزیر نے ہائی کورٹ بار کو 10 لاکھ روپے دینے کا اعلان بھی کیا ہے۔ پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ ڈویژن لاڑکانہ کی جانب سے 5 جولائی 1977 کو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت ختم کیے جانے کے خلاف یوم سیاہ منایا گیا اور احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کی جانب سے مذمتی اجلاس منعقد کیا گیا، بعد میں پریس کلب تک احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی، جس کی قیادت صوبائی وزیر برائے ترقی خواتین توقیر فاطمہ بھٹو اور دیگر نے کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر برائے ترقی خواتین توقیر فاطمہ بھٹو کا کہنا تھا کہ 5 جولائی 1977 کو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت اس وقت کے آمر جنرل ضیاء کی جانب سے ختم کی گئی، جس کی یاد میں آج بھی پاکستان کے عوام یوم سیاہ مناتے ہیں اور ہمیشہ مناتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا ہر ورکر 5 جولائی کو یہ عہد کرتا ہے کہ آمریت نامنظور اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے بھرپور کردار ادا کرے گا۔ یہاں پر وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد دیکھیں گے مردان میں نادرا آفس سے 2 افغان باشندوں کو پاکستانی شناختی کارڈ بنواتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا۔